अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम दिन भर में मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ। मैं हूँ आपकी मेज़बान शहरबानो अव्वान और मेरे साथ मौजूद हैं बिल्कुल जी इमरान सनाउल्लाह। और नाजरीन, प्रोग्राम में सबसे पहले बात करते हैं जी क्रिकेट की। कल का मैच तो आपने देखा ही होगा और भारतीय टीम ने जिस तरह से क्रिकेट में सियासत को शामिल किया एशिया कप फाइनल के बाद, क्रिकेट के मैदान में अब बैट और बॉल की नहीं बल्कि बयानात और तनाज़ात की गूंज सुनाई दे रही है। सबसे पहले बात कर लेते हैं मैच की। दुबई में खेले गए फाइनल में भारत ने पाकिस्तान को 5 विकेटों से शिकस्त देकर नवीं बार एशिया कप जीत लिया। पाकिस्तान की बैटिंग लाइन फिर से नाकाम रही और सिर्फ फखर जमान और साहबजादा फरहान ही कुछ मुज़ाहमत दिखा सके, जबकि बॉलिंग में हारिस रऊफ की नाकिस परफॉर्मेंस पर फैंस भी खासे बरहम नजर आए। बिल्कुल 3.4 ओवर में 50 रन देना शायकीन के नज़दीक एक बड़े फैसले कुन मैच में बड़ी गलती है, मगर मैच के बाद तनाज़ा और बढ़ गया। भारतीय टीम ने सदर एशियन क्रिकेट काउंसिल मोहसिन नकवी से ट्रॉफी वसूल करने से इनकार कर दिया, जिसकी वजह से तकरीब ताख़ीर का शिकार हुई और ट्रॉफी भी स्टेज से बाहर लेकर जाना पड़ी। ये वाक़या दोनों मुल्कों के क्रिकेट ताल्लुकात में एक नई और अफसोसनाक सदा को जाहिर करता है। इसी पर बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है साबिक चीफ सेलेक्टर है हमारे साथ अजहर खान साहब। बहुत शुक्रिया अजहर खान साहब प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। कल का जो मैच था क्या समझते हैं, कहाँ कहाँ हमसे गलतियाँ हुई? अगर हम बैटिंग लाइन की बात करें वो भी नहीं चल सकी। इंडिया के साथ आप फाइनल खेल रहे हैं और जो स्कोर आपकी जानिब से दिया जा रहा है 147 का टारगेट बहुत कम है। उसके बाद फिर हमने देखा कि बॉलिंग में भी मसाइल सामने आए, फील्डिंग में भी इश्यूज थे। हमारे पास सबसे ज्यादा गलती कहाँ कहाँ पर हुई? मेरा ख्याल है जी, जो सबसे खुशाइन बात थी कि पाकिस्तान की टीम की, वो ये थी कि जिस तरह का स्टार्ट मिला था ना पाकिस्तान टीम को, वो इतना बेहतरीन था कि अगर आप 10 ओवरों को बड़ा माइन्यूटली देखें तो पाकिस्तान की टीम का पल्ला बड़ा भारी था और 86 रन किए थे और इन 86 रन में सिर्फ एक खिलाड़ी आउट हुआ था। उससे जाहिर क्या होता है कि पाकिस्तान की टीम का जो स्ट्रेंथ थी ना, वो उन्होंने शो की। और उस स्ट्रेंथ का सबसे जो बेहतरीन रिजल्ट मुझे नजर आया वो ये था कि साहबजादा फरहान की इनिंग और साथ में फखर जमान की, इनकी जो पार्टनरशिप थी ना, इससे इंडिया की बॉलिंग को बैकफुट पर ले आए थे। मगर जो हैरत वाली बात है ना, वो अगले जो 10 ओवर थे ना, वो थे मेक एंड ब्रेक के। और पाकिस्तान के पास एक बहुत ही जबरदस्त किस्म का प्लेटफॉर्म जो था वो बिल्ट हो चुका था। टीम ने बड़ी उम्दा तरीके के साथ अपने पहले 10 ओवर में परफॉर्म किया। दोनों खिलाड़ियों की पार्टनरशिप जो थी वो बहुत उम्दा थी। मगर अगले जो 10 ओवर थे ना, वो पाकिस्तान ने इस तरह खेले कि मुझे एज ए क्रिकेटर ये समझ नहीं आई कि अगर आपको एक प्लेटफॉर्म मिल गया है, स्टार्ट अच्छा मिल गया है, आपकी बिगनिंग बहुत अच्छी हो गई है, तो फिर तो आपको अगले 10 ओवर जो है ना वो मल्टीप्लाई करने पड़ने थे। आपने वो मल्टीप्लाई नहीं किए और आपने वो 146 और 14 रन उसमें ऐड कर ले, तो पूरी टीम जो थी 8 खिलाड़ी आउट हुए आपके उसमें, और उसमें आपने रन्स भी नहीं किए और एक मौका मिल गया अपनी अपोजिशन को, भारत की टीम को, कि वो पाकिस्तान के अगेंस्ट कम बैक कर। अब आपकी बात का दूसरा सवाल कि 20 पर 3 आउट पाकिस्तान ने कर लिए। पाकिस्तान के बॉलर्स में बड़ी उम्दा बॉलिंग उसके थी और पूरे मेरा ख्याल है 6 ओवर जो थे ना उस पर ये हावी रहे। अब 6 ओवरों के बाद ना क्या जरूरत थी कि आपके स्पिनर्स जो थे ना वो भी, इन्होंने भी बड़ी प्रैग्मेटिक किस्म की बॉलिंग की, सक्सेसफुल रहे, रन्स भी नहीं दिए। मगर रन्स कहाँ पर लीक हुए? अब अगर 6 से आप 14 ओवर देखें तो 14 और 15वें ओवर के बाद जब आपने हारिस रऊफ को अपने 1 ओवर करवाया, उसके बाद आपने 3 ओवर उसके रहने दिए। आपको ये चीज पता थी कि आपके पास स्पिनर जो है उनको वो अच्छा नहीं खेल रहे, उनको वो जरा एहतियात से खेल रहे हैं, रन अप बॉल जा रहे हैं, 7-8 रन वो कर रहे हैं, रिस्क नहीं ले रहे। उनकी 3 विकेटें जो है वो उड़ चुकी हुई हैं, वो कंसोलिडेशन पर जा रहे हैं। तो वहां पर आपको ये चीज देखनी चाहिए थी कि जो आपके मेन स्टेज स्पिनर्स है ना, उनसे आपको पूरे अपने 12 ओवर जो थे वो करवाने थे। और उसमें से जो साइम अयूब ने 3 ओवर किए और सिर्फ मेरे ख्याल
16 या 17 रन दिए और एक ओवर उसका बाकी था, उसका एक तो ओवर खान साहब रोकने आपके का ख्याल में फिर हारिस रऊफ से जो लास्ट ओवर नहीं करवाना चाहिए था? सबसे बड़ी गलती थी। नहीं, मैं ये कह रहा हूँ कि नेचुरली हारिस रऊफ क्योंकि आपका मेन स्टे बॉलर था, 145 पर वो कहते बॉल करता है, मगर वो रन लीक कर रहा था। आप देखें कि पहले 2 ओवरों में उसने 23 रन दिए हुए थे, 23 या 24। तो आपको तो ये अंदाजा होना चाहिए था ना कैप्टन को कि यार अगर मैंने ये थोड़ा सा मुझे लग रहा है कि इज नॉट इन ए गुड टच, और अगर ये खुदा ना खास्ता उस टाइम पर जबकि मुझे जरूरत है विकेट भी लेनी है और मैंने रन्स को भी स्क्वीज करना है, तो अगर वो ना कर सका तो फिर क्या होगा? इसका आपने रिजल्ट देख लिया कि 2 ओवरों में उसने जो 23 रन थे उसमें और 27 रन का इजाफा हो गया। तो इंडिया के लिए 10 रन जो थे ना आखिरी ओवर में करना वो इतना मुश्किल नहीं होते। तो आई थिंक कि पाकिस्तान पहले 10 ओवरों में जीत की तरफ गामजन था, फिर अगले 10 ओवर में पाकिस्तान वो मैच हारने की तरफ गामजन था। पहले बिल्कुल बिल्कुल खान 20 साहब रन आपने दुरुस्त कहा कि जिस तरह से आपने मतलब बॉल बाय बॉल जो है हमें बताया है कि कहाँ कहाँ पाकिस्तान से कुछ गलतियाँ हुई, कोताहियाँ हुई और उसका खुमियाजा बिलाखिर हमें शिकस्त की सूरत में चुकाना भी पड़ा। अब आगे बढ़ते हैं, मैच हो गया, मैच पाकिस्तान हार गया, भारत जीत गया, लेकिन उसके बाद एक मजीद कंट्रोवर्सी जो है वो क्रिएट हुई। अब भारतीय टीम कहती है कि जी हमने तो ट्रॉफी मोहसिन नकवी से नहीं लेनी। उसके बाद इस चीज़ का क्या इम्पैक्ट पड़ रहा है सियासत का? दोबारा से हमने देख लिया कि फाइनल में भी वही कुछ हुआ जो कि पहले मैचेस में हमें देखने को मिल रहा है, और भारतीय टीम जो है वो ट्रॉफी के बगैर जो है वापस गई है। अब इसका ओवरऑल की जेंटलमैन क्रिकेट पर क्या असर देख रहे हैं आप? इमरान, आपने बड़ा जबरदस्त क्वेश्चन किया है और मैं समझता हूँ कि अब ये मौका आ गया है, ये वक्त आ गया है कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को भी एक स्ट्रॉन्ग डिसीजन लेना पड़ेगा। क्या आप समझते हैं कि खाली ये पाकिस्तान और इंडिया का मैच था? ये तो दुनिया का हर कोना जो था वो मैच, क्रिकेट का मैच देख रहा था और देख रहा था कि किस टीम ने किस किस्म का बिहेवियर जो है वो कायम किया है। अब आप मुझे ये बताएं कि एक स्पिरिट ऑफ द गेम होती है, एक जेंटलमैन गेम होती है। अगर आपके जो प्रेसिडेंट है, देखें ये प्रोटोकॉल होते हैं, आईसीसी का भी प्रोटोकॉल है और एसीसी का भी है कि हमेशा जो उनका चीफ होता है, हेड होता है, वो ही ट्रॉफी देता है। तो जो अब हमें यहाँ पर बैठकर पता चल रहा था कि हिंदुस्तान में ये बात हो रही है कि हमने जी मोहसिन नकवी साहब से ये ट्रॉफी नहीं लेनी। इसका ये मतलब है कि दे हैव मेड अप देयर माइंड बिफोर कि अगर हम जीते तो हम ये हरकत करेंगे। ये शर्म का मुकाम है, ये क्रिकेट कोई बेहतरी नहीं है। ये मैं समझता हूँ कि इस किस्म का बिहेवियर जो है, अगर इंडिया ने इसी तरह का बिहेवियर रखना है तो फिर आने वाले वक्त में आप मुझे बताएं कि इसका खमियाजा कौन भुगतेगा। अगर पाकिस्तान ने भी टिट फॉर टैट करना शुरू कर दिया तो फिर ये मेरा मतलब है कि ये क्रिकेट का बिल्कुल जनाजा निकल जाएगा और ये इंडिया की जो हठधर्मी है ये इसी को नुकसान पहुंचाएगा। अजहर खान साहब, हमने देखा कि पहले मैच में भी जी हाथ नहीं मिलाया, स्पोर्ट्समैनशिप स्पिरिट जो है वो नहीं दिखाया गया, इनकी जानिब से हठधर्मी दिखाई गई भारतीय खिलाड़ियों की जानिब से। आखिर में भी हमने यही सब कुछ देखा। भारत को क्या इस चीज़ का इल्म नहीं था कि मोहसिन नकवी के हाथों से ही ट्रॉफी मिलनी है? तो फिर आप मैच ही क्यों खेल रहे हैं? उनके अपने जो वज़रा हैं, पंजाबी के जो वज़ीर हैं, उनकी जानिब से भी ये तनकीद का निशाना बनाया गया कि हमारी जो फ़िल्में हैं वो आप नशर नहीं करते क्योंकि वो पहले से हुई होती हैं, लेकिन आप कहते हैं उसमें पाकिस्तानी अदाकारा हैं, लेकिन खेल आप बाद में खेल रहे हैं। जो भी आपका कन्फ्लिक्ट हुआ उसके बावजूद आप खेल रहे हैं, लेकिन आप तमाम रूल्स को फॉलो नहीं कर रहे। हमने देखा कि जो भारतीय कप्तान थे उनकी इंक्वायरी भी बिठाई गई, उन पे तहकीकात भी की गई कि ये क्यों किया, उनकी जानिब से बयान जो दिया गया दोबारा फिर वैसे ही उनकी जानिब से किया गया। कोई रूल्स रेगुलेशन नहीं है। क्या आइंदा से टीम पर पाबंदियां हों अगर कोई भी टीम इस तरह का काम करती है? देखिए, आपका क्वेश्चन बहुत रिटेंट है और बहुत इम्पोर्टेंट है और मैं समझता हूँ कि इसका जवाब जो है वो बहुत सिंपल और स्ट्रेट फॉरवर्ड है। वो जवाब ये है कि अगर इसी तरह की हरकत हिंदुस्तान में आने वाले मैचेस में भी करनी है तो कहीं ना कहीं पाकिस्तान को तो एक ना स्टेप लेना पड़ेगा और एक चीज़ बतानी पड़ेगी कि क्रिकेट इज अ गेम ऑफ जेंटलमैन। इसकी स्पिरिट ऑफ द गेम जो है इसको इट इज़ रन बाय 42 लॉज ऑफ द गेम और इसमें एक ऐड कर लें तो लॉ ऑफ कॉमन सेंस भी है।
تو اگر آپ نے اسی طرح کا بیہیویئر، اسی طرح کا رویہ اگر آپ نے رکھنا ہے تو پھر آئی ڈونٹ تھنک سو کہ پاکستان جو ہے نا وہ کسی وقت بھی، یہ آپ کو پتا ہے کہ یہ 3 میچز جو ہیں نا اس سے کتنا ریونیو جو ہے وہ اکٹھا ہوا ہے انڈین کرکٹ بورڈ کو، یہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ کتنے انہوں نے انکم جو اس میچ سے کی ہے. اگر پاکستان نے کہیں کسی وقت بھی انکار کر دیا نا تو آپ کو یہ جو چاشنی اور یہ حیرت انگیزی اور یہ دلچسپی جو آپ کو کرکٹ میں نظر آئے گی یہ ختم ہو بالکل نہیں جائے ہوگی. گی. سر ہمارے پاس آپشن ہے کہ آنے والے جو میچز ہوں ہمارے ان کے ساتھ ہم بھارت کے ساتھ نہ کھیلیں؟ بالکل میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اگر اسی طرح کا رویہ ان کا رہا اور جس طرح کہ انہوں نے ٹرافی نہیں لی اور جس طرح انہوں نے گراؤنڈ میں بیٹھے رہے اور جس طرح انہوں نے ریڈیکلو کرنے کی کوشش کی پاکستان کے چیئرمین کو اور جس طرح اے سی سی کے چیئرمین جو ہے محسن نقوی صاحب کو، تو یہ تو انہوں نے ٹرافی دینی تھی. اگر کل کو جو ہے جے شاہ اگر آئے گا اور اگر پاکستان فائنل جیتتی ہے اور پاکستان ریفیوز کر دیتی ہے جے شاہ سے ٹرافی لینے کی تو یہ پھر ٹٹ فور ٹیٹ نہیں ہو جائے گا. ٹھیک ہے جی، بہت بہت شکریہ. اظہر خان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور وہ ہو رہی تھی پاک بھارت فائنل میچ کی جی جو کل ہم نے دیکھا اور بھارت جیت کر جشن منا سکا. یہ پہلی ٹیم ہوگی جو کہ جیت کے بھی چیمپئن بن کے بھی ٹرافی کے بغیر ڈرامے بازیاں کر رہے ہیں اور وہ ورچولی ٹرافی اس میں سجا رہے ہیں اور خالی ہاتھ گئے ہیں. اچھا وہ ہوتا ہے نا کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ اپنے فنکشنز خود ہی تباہ کرتے ہیں. خاندان میں کوئی نہ کوئی ایسا بندہ ضرور ہوتا ہے. بھارت وہ خود ہے کہ وہ خود جیتتا ہے پھر خود ہی اپنی ساری سیلیبریشن کو تباہ و برباد کر دیتا ہے. تو جی آگے بڑھتے ہیں. اہم معاملے پر بات کریں گے. غزہ کی تازہ ترین صورتحال کیا ہے؟ عالمی دعووں کی تلخی پر ہم بات کریں گے. غزہ پر اسرائیلی حملوں میں شدت آ گئی ہے. ہفتے کی صبح سے جاری کارروائیوں میں نہتے شہری عمارتوں اور خیموں کو نشانہ بنا رہے ہیں. 90 فلسطینیوں کو شہید کر دیا گیا. حماس نے 2 یرغمالیوں سے رابطہ منقطع ہونے کا بھی دعویٰ کیا ہے. دوسری طرف امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک بار پھر دعویٰ کیا ہے کہ اسرائیل اور عرب رہنماؤں سے غزہ جنگ بندی کے معاہدے کی تجاویز پر بہتر رد عمل ملا ہے اور امریکی صدر اسرائیلی صہیونی ریاست کے وزیر اعظم نیتن یاہو سے آج ہونے والی ملاقات میں معاہدے کو ختمی بنانے کی توقع رکھتے ہیں تاکہ امن نہ صرف غزہ تک بلکہ پورے مشرق وسطیٰ تک پھیلے. بالکل، لیکن حقائق یہ بتاتے ہیں کہ مسلم ممالک یورپ اور اقوام متحدہ کے دباؤ کے باوجود نہ جنگ بندی ہو رہی ہے اور نہ ہی معصوم فلسطینیوں پر حملے رک رہے ہیں. اسی پر بات کر لیا ہے دفاعی تجزیہ کار ایئر کموڈور ریٹائرڈ خالد چشتی صاحب نے. خالد چشتی صاحب آپ کے وقت کا بہت شکریہ. ابھی پہلے بھی بڑی ملاقاتیں ہو رہی ہیں، اس سے پہلے بھی ہو چکی ہوئی ہیں، مذاکرات بھی ہوئے ہیں، بہت سے سیشنز بھی ہوئے ہیں، اسلامی سربراہان مملکت سے ملاقاتیں بھی ہوئی ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کی. آج نیتن یاہو سے جو ملاقات ہے اس سے اتنی زیادہ امیدیں کیوں وابستہ ہیں؟ آپ کو لگتا ہے کوئی بریک تھرو ہو سکتا ہے اس میں؟ جی بہت شکریہ عمران اور شہرمانو، آپ نے انوائٹ کیا. دیکھیے یہ سٹرینج بات ہے کہ ایک طرف پیس کی باتیں ہوتی ہیں، امن کی میٹنگز ہو رہی ہوتی ہیں اور دوسری طرف جو اسرائیل کا وہ ظلم اور تشدد بے رحمی سے جاری ہے. اور مجھے یہ لگتا ہے کہ شاید یہ اس حد تک مایوسی پیدا کرنا ان کی اسٹریٹجی مجھے لگتی ہے کہ لوگوں کو، خاص طور مسلمانوں کو غزہ کے جتنے مکین ہیں وہاں اس حد تک مایوسی پھیلا دی جائے کہ جو بھی پھر بارگین کی جائے وہ اسرائیل کی فیور میں ہو. دیکھیے بنیادی طور پر ہوتا یہ ہے کہ جب بھی آپ نیگوسیشن ٹیبل پر جاتے ہیں تو دیکھنا ہوتا ہے کہ کس کی پوزیشن اسٹرینتھ کی ہے اور کس کی کمزور پوزیشن ہے. اس حد تک مایوسی پھیلانے کا، جبر کرنے کا مجھے مقصد ہی یہی نظر آتا ہے واحد، کہ اس حد تک لوگوں کو مایوس کر دیا جائے کہ پھر وہ لوگ سمجھیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے جو بھی ایک ڈیل یا پیکج جس کو ہم کہیں گے امن کی راہ نکل رہی ہے اس کو لے لیا جائے. بدقسمتی سے اس میں امریکہ بھی شامل ہے، نیگوسیشن ہوتی ہے، لوگوں کے ذہنوں میں امید پیدا کر دی جاتی ہے اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ وہ دوبارہ سارا کچھ وہیں کا وہیں کھڑا ہے اور یہ ظلم بند نہ ہونے کا obviously کوئی نام نہیں لے رہا. عالمی رائے عامہ اپنی جگہ ہے، پریشر بلڈ ضرور ہو رہا ہے، لیکن اس پہ میرا لاسٹ کامنٹ یہ ہے کہ آپ نے دیکھا کہ 150 ملک اس وقت تسلیم کر چکے ہیں لیکن بدقسمتی سے فارملائز نہیں ہو رہا اور امریکہ ہمیشہ ویٹو کرتا آیا ہے. اور ابھی بھی مجھے فورسی میں یہی کر رہا ہوں کہ یہ کوئی بھی ریزولوشن پاس ہوئی تو امریکہ اس کو ویٹو کر دے گا. اور یہ جو ملکوں نے، یورپ خاص طور پہ جنہوں نے یہ فلسطین کو تسلیم کیا ہے، وہ بھی اپنے ڈومیسٹک انٹرنل پریشر کو نیوٹرلائز کرنے کے لیے کیا ہے. اس لیے نہیں ہے کہ وہ میرا خیال ہے زیادہ ہمدردی ان کی صرف ہے، اپنی اپنی حکومتوں کے بچاؤ کے لیے یہ سارا کچھ چل رہا ہے. اچھا خالد چشتی صاحب، آپ نے دیکھا کہ مسلم ممالک کے اتحاد کی صورت سامنے آ رہی ہے، ایک بلاک بننے جا رہا ہے. ایران نے اس پہ شمولیت کا اظہار کیا ہے کہ میں بھی اس میں شامل ہونا چاہتا ہوں. اگر پاکستان، سعودی عرب اور ایران ایک مشترکہ دفاعی اتحاد بناتے ہیں تو آپ کیا سمجھتے ہیں اسلامی امن جو ہے ایک بڑی طاقت کے طور پر سامنے آئے گا؟
देखिए शहरबानो, ये आइडियल कॉम्बिनेशन तो है कि जी मुसलमान मुल्क इकट्ठे हो जाएं, और ये आंखें खोलने के लिए नेतन्याहू की मेहरबानी है कि उसने हमें इकट्ठा कर दिया, रियलाइज करवाया है कि जब तक आप अकेले अकेले हैं मैं एक एक को चुन चुन कर टारगेट करता रहूंगा, जो कि मुसलमान हो रहे हैं और आपने देखा था। ये बहुत अच्छा पेश खैमा है कि रियलाइजेशन हो और ये यूनिटी हो। लेकिन बदकिस्मती से हमारे जो नेशनल इंटरेस्ट हैं आपस में मुसलमान मुल्कों के भी, वो कुछ इसराइल से जुड़े हुए हैं, कुछ अमेरिका के साथ जुड़े हुए हैं। आपको सुनकर शायद हैरत होगी कि इसराइल जो असला बेचता है पूरी दुनिया में, उसका 22 से 25% मुसलमान मुल्क लेते हैं। तो हमने तो वो बाइकआउट नहीं कर सके अभी तक, इन वेपन भी उसी से खरीदते हैं, फिर अब उसके खिलाफ एग्जैक्टली। महाज भी खड़ा करना चाहते हैं। तो ये एक स्ट्रेंज कॉम्बिनेशन है। बहुत सारे मुल्क अमेरिका पे इतने डिपेंडेंट हैं कि उसकी नाराजगी मोल नहीं लेंगे। तो जो आप बात कर रही हैं वो बड़ी आइडियल है, होनी चाहिए, और ये हो जाए तो इसराइल को बहुत ज्यादा खौफ पैदा होगा जो पहले नहीं है। मैं अक्सर आपके चैनल पर पहले भी अर्ज करता आया हूं कि देखिए, जब भी कोई हमलावर होता है तो पहले वो कैलकुलेट करता है, हिसाब लगाता है कि मुझे इस हमले की कीमत क्या देनी पड़ेगी। और मैंने पहले भी कहा था कि हिंदुस्तान ने गलत अंदाजा लगाया अपने हमले का और इसराइल ने ठीक अंदाजा लगाया। हम्म। इसराइल और हिंदुस्तान का मैं क्यों इसलिए मवाजा कर रहा हूँ कि दोनों इंतहाई करीबी, उनमें भाईचारा बहुत है, एक दूसरे पर एतमाद बहुत है और साथ बड़ा देते हैं। इसराइल ने सही अंदाजा इसलिए लगाया कि कतर के बाद जो रिस्पांस हुआ है वो इसराइल ने, आई एम श्योर, यही कैलकुलेट किया होगा कि चंद रेजोल्यूशन होंगी, एओआईसी कंडेम करेगी, कोई करारदाद एक आध हमारे खिलाफ आ जाएगी और दैट इज इट, आगे चल पड़ेंगे। हिंदुस्तान ने गलत अंदाजा लगाया। उसने गलत अंदाजा इसलिए लगाया कि उसने सोचा था कि मैं हमला करूंगा और पाकिस्तान के लिए न्यू नॉर्मल सेट कर दूंगा, और मैं ये पैदा करूंगा माहौल कि जब भी मेरा दिल करेगा या हम समझेंगे, हम एक स्ट्राइक बैक किया करेंगे पाकिस्तान पर और कहा करेंगे कि हमने दहशतगर्दों को चेज किया है। पाकिस्तान ने, खासतौर पर लोगों ने, मुसल्लह अफवाज ने और फिजाइया ने जिस तरीके से जवाब दिया, बिल्कुल ठीक हिंदुस्तान है। का न्यू नॉर्मल सेट खालिद नहीं साहब, हुआ। ये जो तो ये मुलाकात दोनों होने जा मुल्क, रही है आज ट्रम्प की और नेतन्याहू की, इस मुलाकात को आप किस तरह से देखते हैं? दूसरा ये कि क्या ज़मीनी हकायक को ये चेंज कर सकेगी सारी सूरत हाल, या फिर ट्रम्प की जानिब से कहा जा रहा है कि अब गज़ा में अमन होने वाला है, मैं जंग को ख़त्म करवाने वाला हूँ, मेरी आज मीटिंग है। वाकई ऐसा हो जाएगा इस मीटिंग के बाद? और दूसरा, सिफारती तौर पर ही बयानिए हम देखते हैं कि ट्रम्प की जानिब सामने आते हैं, लेकिन इस पर हम अगर हम रियलिटी की बात करें तो इन रियलिटी नेतन्याहू अपनी किसी भी हठधर्मी से बाज नहीं आता। ये यही वजह है, मैं ये अर्ज करते चलूं कि बुनियादी तौर पर है ही नेतन्याहू की हठधर्मी है, और उसको कोई क्योंकि चेक नहीं है और उसको कोई कीमत देनी नहीं पड़ती अपने इन फैसलों की, और खास तौर पर वो जिसमें वो इतने जुल्म ढा रहा है। और वही इसलिए जुर्म ढा रहा है कि अमेरिका की बैकिंग है, और खासतौर पर अमेरिकन प्रेसिडेंट वो दोनों तरफ सेफ खेलते हैं। कभी अरबों को भी कहते हैं कि आप बड़े अच्छे दोस्त हैं, लेकिन वो कहते हैं इसराइल भी ठीक कर रहा है। तो सबसे ज्यादा शहद तो अमेरिका ही की है। अगर ये एक मुलाकात से, मैं नहीं समझता कोई भी तब्दीली आएगी। ये हो सकता है कि उन्होंने, अमेरिकी सदर ने जो मुसलमान मुल्कों को कुछ जो लीडर्स को बिठाया था अभी न्यूयॉर्क में यूनाइटेड नेशन इजलास के दौरान, हो सकता है कोई वे फॉरवर्ड तय हुआ हो, वो इसराइल को पुट अप करेंगे। लेकिन ओवरऑल मैं नहीं देख पाता कि जब तक कोई ऐसा मुल्क जिसकी इसराइल से इतनी कन्वर्जेंस ना हो, वो ना बैठे मुज़ाकरात में, चीन हो सकता है, रूस हो सकता है, कोई और मुल्क हो सकते हैं, यूरोपियन यूनियन हो सकती है, जिसके कोई स्टेक इस हद तक जुड़े हों इसराइल से, तो जो भी डील आएगी मैं समझ रहा हूं कि वो इसराइल के हक में आएगी जी। और इतनी फेवर नहीं करेगी। और फिर इल्जाम इन्हीं पर लग जाएगा कि हमास हमले जारी किए हुए है, या फलस्तीनी जद्दोजहद करना चाहते हैं, या हमारी बात मानी नहीं गई। तो एक, जैसे कहते हैं ना, पॉइंट स्कोर करने के लिए शायद इस तरह का कोई अनाउंस किया जाए, लेकिन मुझे मीनिंगफुल नजर नहीं आ रहा कोई अभी। ठीक है खालिद साहब, आपने बड़े अहम नुकात पे बात की है। एक और अहम मामला है जिस पर हमने आपसे गुफ्तगू भी करनी है, और वो है पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान होने वाला तारीखी दिफाई मुआहिदा, और खत्ते में बड़ी तब्दीली की निशानदही कर रहा है ये मुआहिदा। ये वाज़े करता है कि किसी एक मुल्क पर बरबरी जा रही है, दोनों ममालिक पर हमला तसव्वुर होगी। दिफाई ताउन की इस सतह पर ले जाना और ना सिर्फ एक स्ट्रेटेजिक कदम है, बल्कि खत्ते के तवाज़ुन की ताकत में भी एक नई जहत पैदा करता है। इसी दौरान ईरान ने भी इस मुआहिदे में शामिल होने की ख्वाहिश का इजहार किया है। ईरानी क़यादत का कहना है कि अगर ये इत्तेहाद वसी हो जाए तो एक मौस्तर इलाकाई इस्लामी ब्लॉक सामने आ सकता है। अच्छा खालिद जैसी साहब, ये भी बताइएगा, अगर जैसा कि नज़र भी आ रहा है और ईरान की ख्वाहिश भी ये है कि वो इस मुआहिदे में शामिल हो जाए, ईरान का इस मुआहिदे में शामिल होना, उसका खत्ते पर क्या असर होगा, मशरिक़ वुस्ता के अमन पर उसका क्या असर होगा, कितना सिग्निफिकेंट है ये, और क्या ये वाकई डूएबल है या नहीं? देखिए इमरान, अब ये रियलाइजेशन आती जा रही है मुसलमान मुल्कों पे, और फिर कर्टसी नेतन्याहू की वजह से कि इनसिक्योरिटी बढ़ती जा रही है, और सब मुल्कों को ये रियलाइज हो रहा है कि अगर इत्तेहाद ना किया तो अलहदा इसराइल किसी भी मुल्क को टारगेट करने की ना सिर्फ कैपेसिटी रखता है, बल्कि किसी वक्त भी अनलीश कर सकता है।
پاکستان الحمدللہ ایک واحد ملک ہے جسے پچھلے 50 سالوں سے ہم سنتے آ رہے ہیں کہ تھریٹ کر سکتا ہے، لیکن نہ الحمدللہ ہمارے نیوکلیر پلانٹ کو حملہ کر سکا، کیونکہ ہماری ہٹ بیک کرنے کی الحمدللہ اتنی صلاحیت ہے کہ اسرائیل کو اس کی پرائس پتہ ہے، جو میں پچھلے سوال کے جواب میں عرض کر رہا تھا، جس کی وجہ سے ہماری طرف نہیں آیا۔ اب جو ملک، اور خاص طور پر ہم نے جو ثابت کیا ہے ابھی 6 اور 7 مئی کو، وہ پوری دنیا نے دیکھا ہے۔ اب جی بہت سارے ممالک خاص طور پر عرب اور مڈل ایسٹ کے ملک ہمارے ساتھ کولیبریشن چاہتے ہیں، ٹریننگ چاہتے ہیں، ہمارے ساتھ کلوز کوآپریشن چاہتے ہیں، تو یہ بہت اچھا خوش آئند ہے کہ اگر ایران ظاہر ہے ابھی کانفلکٹ سے نکلا ہے اسرائیل کے ساتھ، اس نے ریلائز کیا اکیلے لڑنا اس کے لیے بھی بہت مشکل ہے۔ سعودی عرب کے پاس بہت زیادہ ویپنز ہوں گے، بہت زیادہ پیسے اور ریسورسز ہیں، لیکن جو چیز سعودی عرب کو جو اس وقت مسنگ لگی ہے، جو مسنگ لنک ہے، جہاں ڈسکنیکٹ لگا، وہ یہ تھا کہ اس کے پاس ویپنز اور جہاز بہت زیادہ ہیں۔ جو مسنگ چیز تھی جس کو وہ چاہتے تھے کہ ہمیں ہو کوئی ایشورنس دے اور یقین دلائے، وہ امریکہ نہیں دلا رہا تھا، وہ پاکستان نے ویکیوم فل کیا ہے۔ جو ہم نے جا کے ہماری انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہے وہ ویپنز کے لیے نہیں ہوئی ہے، ہماری ایشورنس سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے سعودی عرب کے لیے کہ برا وقت آیا تو پاکستان ساتھ کھڑا ہوگا۔ بالکل لیکن لاسٹ پوائنٹ میں اس پہ اوپر امپورٹنٹ یہ ضرور بات ایڈ کروں گا کہ یہ ایسا نہیں ہوتا کہ خدا نخواستہ اسرائیل حملہ کرے گا تو تب ہم پہنچیں گے۔ ہمیں پیس ٹائم میں ایک دوسرے کو ریسورسز اویلیبل کرنے ہوتے ہیں، کیپیسٹی بلڈ کرنی ہوتی ہے، ٹیکنالوجی اور ٹرانسفر کرنی ہوتی ہے، ٹریننگ دینی ہوتی ہے، یعنی آپ ریزالو کرتے ہیں پیس ٹائم کے اندر، تب آپ جواب دے سکتے ہیں جنگ میں برے وقت پر۔ لیکن ہمارے خالد صاحب ایک لمحے کے لیے جی ہم تسلیم بھی کر لیں کہ ایران بھی اس معاہدے میں شامل ہو گیا ہے، تو مطلب تو یہی ہوگا نا کہ ایران پر اگر اٹیک ہوتا ہے تو وہ پاکستان پر اٹیک اس کا سمجھا جائے گا اور پاکستان جو ہے اس جنگ میں پھر شامل ہو جائے گا۔ ابھی حال ہی میں ہم نے دیکھا کہ نہ صرف اسرائیل نے ایران پر حملہ کیا بلکہ امریکہ نے بھی اس کی ایٹمی تنصیبات کو نقصان پہنچایا۔ ایسی صورتحال اٹھا کے اگر دوبارہ کچھ لمحے بعد یا کچھ سالوں کے بعد، مہینوں کے بعد ہو جاتی ہے تو پاکستان کے تو بھی حالیہ امریکہ کے ساتھ تعلقات بڑے اچھے ہیں، تو پاکستان کے لیے سچویشن کتنی مشکل ہوگی، کتنی ٹرکی ہوگی؟ عمران دیکھیے، جب بھی آپ اس طرح کی الائنس کرتے ہیں نا، پہلے آپ سب سے زیادہ نمبر 1 جو پوائنٹ لکھتے ہیں وہ کہتے ہیں کامن تھریٹ یا کامن اینیمی، وہ کون سا ہے۔ اس کے بعد آپ میوچل اپنی انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ کرتے ہیں۔ تو کامن تھریٹ کا تو کوئی شک نہیں ہے کہ سب کے ملکوں کا، ان ملکوں کا جن کا آپ ذکر کر رہے ہیں، ان کا اسرائیل ہی ہے نمبر 1۔ آیا پاکستان کا اسرائیل سے ڈائریکٹ کنفرنٹیشن کبھی ہوا ہے؟ نہیں ہوا ہے، اور انشاءاللہ ہوگا بھی نہیں، کیونکہ اسرائیل کو ہماری قیمت پتہ ہے کہ ہم نے کیا ان سے لینی ہے اگر اس نے حملہ کیا۔ ہماری بہت کیپیسٹی ہے جو ان ملکوں سے زیادہ ہے، اور دو فرنٹ پر ہماری زیادہ ان سے ہے، ایک کیپیبلٹی اور دوسرا ہمارا حوصلہ یا ریزالو الحمدللہ بہت زیادہ ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ تو جہاں تک آپ کہہ رہے ہیں کہ امریکہ سے کنفرنٹیشن، امریکہ سے بالکل نہیں ہونی چاہیے، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ کسی سٹیج پر ہوگا، ایسا ہوگا، لیکن سوورینٹی جس ملک کی ہو، یونائٹڈ نیشنز بھی، ایتھیکلی بھی، پوری دنیا اس اصول کو مانتی ہے کہ اگر آپ کی سیکورٹی بریچ ہوئی ہے تو آپ کو ہٹ بیک کرنے کا حق ہے۔ اب کر کون سکتا ہے وہ امپورٹنٹ ہے عمران صاحب، یہ امپورٹنٹ چیز ہے کہ کس کی کیپیسٹی ہے ہٹ بیک کرنے کی، کہ اگر آپ نے میرے مکہ مارا اور میرے ناک سے خون بہا تو میں ایسا مکہ ماروں گا کہ آپ کے سر سے، تو یہ ہم نے دیکھنا ہوتا ہے پرائس واپس کتنی آپ دوسرے سے مانگتے ہیں۔ اگر پاکستان آج تک الحمدللہ سیکیور ہے تو اس کی کیپیسٹی کی وجہ سے اور اس ریزالو یا کانفیڈنس کی وجہ سے کہ ہم بھی ہٹ بیک کریں گے۔ بالکل اچھی بات ہے اگر یہ جوائن کرتے ہیں۔ بالکل درست فرمایا آپ نے خالد چشتی صاحب۔ پاکستان کے کردار کو بہت سپورٹ کیا جا رہا ہے، ایک برج کا نام دیا گیا ہے کہ پل کی صورت اختیار کر رہا ہے پاکستان جو ہے اس سارے بلاک میں۔ اب کیا سمجھتے ہیں پاکستان کس طرح اس اتحاد کو مستحکم اور عملی جامہ پہنا سکتا ہے؟ دیکھیں شاہ بانو، آج کل پاکستان کی بڑی ریلیونس بنی ہوئی ہے، یورپ میں بھی، امریکہ میں بھی، مڈل ایسٹ میں بھی، اور وہ ہم نے ارن کیا۔ میں پہلے سوال کے جواب میں آپ نے عرض کیا تھا، ابھی دیکھیے یہ جو امریکہ کے ساتھ ہماری گڈ ول ہے، میں بھی اس کو بہت لاسٹنگ نہیں کہتا۔ وہ اس لیے نہیں کہتا کہ امریکہ نے ٹریڈیشنلی ہمارے جو 78 سال کا ریکارڈ ہے ہمارا امریکہ کے ساتھ، وہ بہت پراؤڈ ہسٹری ان میں نہیں میں گنتا ایز اے بائی لیٹرل، جیسے دوسرے ملکوں کے ساتھ رہا ہے کئی اور ملکوں کا۔ اور اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ نے دیکھا ہوگا امریکہ ہمیں اپنی نیشنل انٹرسٹ میں انگیج کرتا ہے۔ اپنی نیشنل انٹرسٹ کا مطلب ہوتا ہے جب ان کو ضرورت پڑتی ہے، آپ نے سوویت یونین کے وقت دیکھا انہوں نے ہمیں استعمال کیا، سینٹو سیٹو میں انہوں نے استعمال کیا، 9/11 ہوا تھا دوبارہ 3 دفعہ، تیسری دفعہ تب ہم استعمال ہوئے اس سینس میں کہ ہمیں انگیج کیا، اور جو ہی جب ختم ہوا وہ کرائسس ختم ہوئے تو ہمیں بھی ڈمپ کر دیا گیا۔ تو آپ کے سامنے ہے ساری کی ساری ہسٹری۔ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آئیڈیل ٹائم ہے کہ ہم اس کو انگیج کریں، امریکہ کو اپنے بینیفٹس کے لیے بھی ویلیو ایڈیشن کریں، ٹریڈ کریں۔ ہماری ہارڈلی 7.5 بلین کی تو ٹریڈ ہے، انڈیا کے تقریباً 145 بلین کی۔ ہمیں ان طرف بھی دیکھنا چاہیے کہ ہم لوگوں کی ڈیولپمنٹ کر سکتے ہیں، انفراسٹرکچر کے سکتے ہیں، ٹیکنالوجی ٹرانسفر کر سکتے ہیں،
اور بہت سارے بائیلیٹرل سوشل میں بھی ہم انگیج کریں, ہمیں تب فائدہ ہوگا. سٹینڈ لون شاید ہم کنٹریبیوٹ اس طرح نہ کر سکیں اس پورے وہ, کیونکہ امریکن پریزیڈنٹ, آخری بات یہ ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کے آپ کے موڈ کا پتہ ہے, وہ کسی دن کچھ ہوتے ہیں اگلے دن کچھ ہوتے ہیں, اور وہ ظاہر ہے سیکنگ اور سیلف پریز میں بہت زیادہ ان کو مزہ آتا ہے شاید کہ میری تعریفیں کی جائیں اور واہ واہ کی جائے. وہ جب تک آپ کریں گے, اور خدا نخواستہ جس دن نہ مانی گئی وہ کہیں وہ شاید آپ کو اس طرح نہ ایکنالج یا ریگارڈ کریں جس طرح بھی ہسٹوریکلی کر رہے ہیں. جی بہت شکریہ آپ کا, بالکل ٹھیک کہا آپ نے خالد چشتی صاحب. اور ڈونلڈ ٹرمپ کو بڑا شوق ہے جی, ان کو نوبیل انعام جو ہے وہ ایوارڈ جو ہے وہ ملے, اور وہ بڑے بڑے دعوے کر رہے ہیں, اور اس میں ایک دعویٰ یہ بھی ہے کہ پاک بھارت جنگ جو ہے انہوں نے رکوائی ہے, لیکن ایک جنگ جو ہے بلکہ دو جنگیں وہ نہیں رکوا پا رہے, روس یوکرین کی جنگ جو کہ ان کے لیے شاید مشکل نظر آ رہی ہے, اور غزہ کی جنگ جو کہ وہ آسانی سے ختم کروا سکتے ہیں لیکن وہ شاید کروانا نہیں چاہ رہے, لیکن اس کا کریڈٹ ضرور لینا چاہ رہے ہیں. بہرحال بہت تیز سے جی اس پورے خطے میں بلکہ پوری دنیا میں تبدیلیاں رونما ہو رہی ہیں, اس پر ہماری نظر بھی ہے. فی الحال ایک چھوٹی سی بریک.